बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, अगर खुदा न खास्ता ज़ल्ज़ला आ जाए जिस तरह से कि पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के लिए खतरे की घंटियां बजाई गई हैं, तो फिर आपको क्या करना है? अगर खुदा न खास्ता ज़ल्ज़ले की तबाहकारियों में कोई मलबे में दब जाए तो कैसे खुद को बचाना है, कौन सी चीजें करनी है और कौन सी चीजें नहीं करनी, और कौन सी चीजों को आपने अपने साथ रखना है। ज़ल्ज़ले की वार्निंग पर हिफाजती तदाबीर की इंतहाई मुफस्सल वीडियो जरूर देखें और इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर भी करें ताकि तमाम लोगों तक ये पैगाम पहुंच जाए। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, तुर्की और शाम में पीर के रोज आने वाले 7.8 के तबाहकुन ज़ल्ज़ले के बाद अभी तक लोग मलबे में दबे हुए हैं और उनको बचाने की कोशिश की जा रही है और उन तमाम अफराद के बचने की उम्मीद हर गुजरते लम्हे के साथ कम होती जा रही है। दोस्तों, इस वक्त पूरी दुनिया से आए हुए रेस्क्यू एहलकारों की जानिब से इमदादी कार्रवाइयां की जा रही हैं और तमाम टीमें बगैर आराम किए दिन रात काम कर रहे हैं। जैसे ही उन्हें कहीं जिंदगी की रमक महसूस होती है तो वो उस जगह से मलबा हटाने का काम शुरू कर देते हैं। लेकिन नाजरीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि अभी तक 17,000 के करीब लोगों की अमवात वाक़ हो चुकी हैं। सवाल ये पैदा होता है कि मलबे तले अफराद आखिर कब तक जिंदा रह सकते हैं। अगर खुदा न खास्ता आपके इलाके में भी ज़ल्ज़ला आ जाता है, आप मलबे में दब जाएंगे तो आप किस तरह से अपने आप को बचा पाएंगे? तो नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि इसमें मुतअद्दिद चीज़ें शामिल होती हैं। इसमें मुतासिर होने वाले शख्स की पोजीशन और उस जगह पर हवा का गुजर, पानी की फराहमी, मौसमी हालात और जिस्मानी सेहत वगैरह ये तयन करते हैं कि एक शख्स कितनी देर तक मलबे के नीचे जिंदा रह सकता है। ज्यादातर अफराद को किसी भी सानहे के 24 घंटे के अंदर बचा लिया जाता है, लेकिन ऐसे केसेस भी सामने आ चुके हैं जिनमें कई दिन बाद भी लोगों को मलबे से निकाला गया। दोस्तों, अक़वाम मुत्तहिदा की रेस्क्यू टीमों की जानिब से 5 से 7 दिन के बाद इमदादी कार्रवाइयां बंद कर दी जाती हैं। ये फैसला उस सूरत में किया जाता है कि जब 1 या 2 दिन तक मलबे में कोई भी शख्स जिंदा ना निकाला गया हो। तो नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेटिव है। कौन सी ऐसी चीजें हैं जो कि मुतासरा अफराद को जिंदा रहने में मदद कर सकती हैं? तो नाज़रीन, ये पेशगोई करना तो बहुत मुश्किल है कि ज़ल्ज़ला कब आ सकता है या इसके बायस कोई इमारत फौरी तौर पर गिरेगी या नहीं, लेकिन माहिरीन के मुताबिक इमरजेंसी में आप जिस पोजीशन में होते हैं वो आपको जिंदा रखने में अहम साबित हो सकती है। अगर आप एक ज़ल्ज़ले के दौरान किसी मौजूद जगह का इंतखाब करते हैं तो आप हवा का रास्ता बनाने और अपने आप को जिस्मानी तौर पर महफूज रखने में कामयाब हो सकते हैं। अगर आप ड्रॉप, कवर और होल्ड की मशक करें तो ये पोजीशन आपके बचाव के जरिए और हवा का जरिया बन सकती है। ड्रॉप, कवर एंड होल्ड का मतलब ये है कि आप जमीन पर घुटनों के बल गिरें, किसी टेबल के नीचे बैठ जाएं और मजबूती से वहीं जमे रहें जब तक कि ये झटके बंद नहीं हो जाते। किसी भी आफत से पहले फौरी तौर पर किए जाने वाले इक़दामात के बारे में पढ़ाई, ट्रेनिंग और आगाही बड़ी अहम होती है और अक्सर इसे नजरअंदाज कर दिया जाता है। ये तमाम चीजें आपके मलबे तले बचने के इम्कानात का तयन करती हैं और इसीलिए जिन इलाकों में ज़ल्ज़ले की वार्निंग के हवाले से बताया जाए तो उन इलाकों के लोग खास तौर पर इसकी तैयारी जरूर करें। अगर ज़ल्ज़ला आ जाता है तो किसी भी मजबूत मेज तले बैठ जाना आपके बचने के इम्कानात बढ़ा देता है। इस हवाले से कोई भी बात वसूख से तो नहीं कही जा सकती क्योंकि हर आफत दूसरी से मुख्तलिफ होती है, लेकिन आगाज में होने वाली रेस्क्यू की कार्रवाइयों का दारोमदार इस बात पर होता है कि मुकामी आबादियां किस हद तक तैयार थीं। दोस्तों, अगर आप किसी इमारत के मलबे में फंसे हुए हैं तो ऐसे में जिंदा रहने के लिए हवा का गुजर और पानी की मौजूदगी बहुत जरूरी होती है। ताहम इस बात का दारोमदार भी आपको वहां पर लगने वाले जख्मों पर है। अगर आपका खून जाया हुआ तो आपके 24 घंटे से ज्यादा जिंदा रहने के इम्कानात तकरीबन खत्म हो जाते हैं। इसलिए अगर मुतासर शख्स को ज्यादा चोटें नहीं आई और उसे सांस लेने के लिए हवा मुयस्सर है तो माहिरीन के मुताबिक अगली सबसे अहम चीज पानी पीना है। जिंदा रहने के लिए सांस और पानी की कमी इंतहाई अहम होती है क्योंकि हर शख्स के जिस्म से रोजाना की बुनियाद पर 1.2 लीटर पानी निकलता है, यानी पेशाब और सांस लेने के अमल के दौरान पसीना और पानी के बुखारात वगैरह निकलते हैं। कुछ अंदाजों के मुताबिक लोग पानी के बगैर 3 से 7 दिन तक जिंदा रह सकते हैं। अगर किसी शख्स को सर पर चोट आई हो तो उसके पास सांस लेने के लिए जगह ना हो तो उसकी आफत के अगले रोज तक बचने के इम्कानात बहुत कम रह जाते हैं।
اگر آپ کو خدا نہ خواستہ کوئی زخم آ گیا تو زخم کی نوعیت کو جانچنا بڑا ضروری ہے۔ جن افراد کو ریڑھ کی ہڈی، سر اور چھاتی پر زخم آتے ہیں ان کے بچنے کے امکانات بہت کم رہ جاتے ہیں جب تک کہ انہیں مخصوص طبی سہولیات میسر نہ ہوں۔ اس کے بعد بات کریں خون ضائع ہونا، ہڈیوں کا ٹوٹنا یا اہم جسمانی اعضاء کا زخمی ہو جانا زندہ رہنے کے امکانات کو کم کر سکتا ہے۔ جن لوگوں کو ملبے سے زندہ بچا بھی لیا جائے تو وہ بھی کرش سنڈروم کے باعث ہلاک ہو سکتے ہیں۔ یہ زلزلے جیسی آفت کے بعد بہت زیادہ ہوتا ہے اور ان افراد کے ساتھ ہوتا ہے جو ملبے تلے دب جاتے ہیں۔ دوستو، کرش سنڈروم اس وقت ہوتا ہے جب پٹھے ملبے کے بوجھ کے باعث زہریلا مواد خارج کرتے ہیں، تاہم جب ملبہ ہٹایا جاتا ہے تو یہ زہریلا مواد پورے جسم میں پھیلنے کا خطرہ ہوتا ہے اور اس کے آپ کی صحت پر سنگین اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں علاقے کا موسم بھی اس بات کا تعین کرنے میں اہم ثابت ہوتا ہے کہ متاثرہ شخص کتنی دیر تک زندہ رہے گا۔ ترکی میں موسم سرما کے باعث امکانات مزید کم ہو گئے ہیں۔ کوئی بھی بالغ شخص اس 21 ڈگری سیلسیس تک درجہ حرارت میں اپنے جسم کی گرمی برقرار رکھنے کی سخت رکھتا ہے، تاہم اگر سردی زیادہ ہو تو صورتحال یکسر تبدیل ہو جاتی ہے۔ اس موقع پر جسم کا درجہ حرارت آس پاس کے درجہ حرارت کے حساب سے تبدیل ہوتا ہے کہ کسی شخص کو کتنی تیزی سے ہائپوتھرمیا ہوتا ہے۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ وہ شخص کتنا اکیلا ہے یا وہ کس قسم کے مقام پر موجود ہے۔ تاہم اگر بدقسمت افراد ایسی صورتحال میں ہائپوتھرمیا کا شکار ہو جاتے ہیں۔ موسم گرما میں اس کے برعکس ہوتا ہے۔ اگر وہ جگہ بہت گرم ہو تو متاثرہ شخص کے جسم سے تیزی سے پانی ضائع ہونا شروع ہو جاتا ہے، جس سے ان کے بچنے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک پہلو جو عام طور پر نظر انداز کیا جاتا ہے وہ کسی شخص کی ذہنی صحت اور کنٹرول ہے۔ ماہرین کے مطابق اعصاب پر قابو رکھنا اور اپنے ذہن کو بچنے کے امکانات کی طرف لگائے رکھنا زندہ رہنے کے لیے اہم ہوتا ہے، کیونکہ خوف ہم پر فطری طور پہ سوار ہوتا ہے، لیکن اس دوران ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے۔ ہمارا زندہ بچنے کے لیے ذہنی طور پر مضبوط رہنا اہم ہے۔ اس کے لیے قوت ارادی بہت اہم ہوتی ہے۔ یہ بہت اہم ہوتا ہے کہ آپ خوف کے احساس کو خود پر طاری نہ ہونے دیں اور خود پر قابو کرنے کی کوشش کریں۔ خود پر قابو رکھنے کی کوشش کریں کہ اب میں یہاں پر ہوں اور مجھے زندہ رہنے کا کوئی طریقہ ڈھونڈنا ہے۔ اس لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کم چیخیں گے، کم حرکت کریں گے۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کم چیخیں گے، کم حرکت کریں گے، آپ اپنے اعصاب اور جھنجھلاہٹ پر قابو پا کر اپنی توانائی کو بچا سکتے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ 1995 میں جب جنوبی کوریا میں زلزلہ آیا تھا تو ایک شخص کو ملبے سے 10 دن بعد نکالا گیا تھا۔ اس شخص نے بارش کا پانی پی کر ایک گتے کا ڈبہ کھا کر گزارا کیا تھا۔ اس دوران انہوں نے ایک کھلونے سے کھیل کر اپنا ذہن بھی متحرک رکھا۔ مئی 2013 میں ایک خاتون کو بنگلہ دیش میں ایک فیکٹری کے ملبے سے 17 روز بعد زندہ نکالا گیا تھا۔ انہوں نے اپنے ریسکیو کے بعد بات کرتے ہوئے کہا کہ میں کئی روز تک امدادی کارکنان کی آوازیں سنتی رہی۔ میں ملبے کو ڈنڈوں سے مار کر ان کی توجہ اپنی جانب مبذول کروانے کی کوشش کرتی رہی، لیکن کسی کو میری آواز نہ آئی۔ میں سوکھا ہوا کھانا کھا کر 15 دن تک گزارا کرتی رہی۔ آخری 2 دنوں میں میرے پاس صرف پانی تھا۔ جنوری 2010 میں ہیٹی میں زلزلے سے 2,20,000 افراد مارے گئے تھے اور ایک شخص 12 روز تک ایک دکان کے ملبے تلے دبا رہا۔ ایک اور شخص کو مبینہ طور پر 27 روز کے بعد ملبے سے نکالا گیا۔ اکتوبر 2005 میں پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں آنے والے زلزلے کے 2 ماہ بعد ایک 40 سالہ خاتون نقشہ بی بی کو ان کے کچن سے ریسکیو کیا گیا تھا۔ ان کے ہتھے بہت کمزور ہو چکے تھے اور وہ اتنی کمزور ہو چکی تھی کہ بات بھی مشکل سے کر رہی تھی۔ ان کے کزن نے بتایا تھا کہ پہلے ہم سمجھے تھے کہ وہ مر چکی ہیں، لیکن جب انہیں باہر نکال رہے تھے تو انہوں نے اچانک اپنی آنکھیں کھول دی۔ تو ناظرین، ناگہانی آفت کسی وقت بھی آ سکتی ہے۔ پانی کا ذخیرہ اور حالات و واقعات سچویشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کوئی ملبے تلے دبا ہوا کتنے دن تک زندہ رہ سکتا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان سمیت پوری دنیا کو، پوری انسانیت کو قدرتی آفات کی تباہ کاریوں سے محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں تاکہ عام لوگوں تک یہ پیغام پہنچایا جا سکے۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ وارث۔